अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं, ये इमरान जाहिल जिससे सुफियान सौरी के अनाना पर इत्तेफाक है, इजमा है। इमाम ज़हबी ने इजमा नकल किया है। शेख किफ़ायत ने अपनी किताब सीने पे हाथ बांधने में ये कौल को नकल करके कहा है कि सुफियान सौरी का अनाना मकबूल है। इस पर सब का इत्तेफाक है। आप जानते हैं ये डिबेट चल रही थी। अब इस डिबेट में ज़बरदस्त हार होने के बाद इन्होंने वही रविश इख्तियार की जो रविश मुक़ल्लिदीन करते हैं, यानी फ़र्ज़ी बात पर फतवा लो और अपना काम निकालो। लेकिन ये जो 5 मिनट की ऑडियो आप देख रहे हैं, इन्होंने इसका यूट्यूब लिंक बनाकर डाला है। ये आप देखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन जाहिलों को इन्हीं के लिंक पर कैसे जलील किया। आइए उसी लिंक पर हम आपको पहले कमेंट्स पढ़ा देते हैं और फिर बताते हैं कि इन जाहिलों ने कैसे धोखा, झूठ, दजल से काम लिया। ये देखिए, इसी लिंक पर जुनैद भाई ने क्या कमेंट्स किए। इमरान, मैं आपकी ऑडियो सुनता हूँ, हमेशा अच्छी बात करते हैं आप, मगर आप लोग नदीम भाई पर ही कीचड़ क्यों उछाल रहे हैं। अल्लाह के लिए झगड़ा बंद करो। नदीम भाई थोड़ी सख्त बात करते हैं, मगर बात तो हक है कि कर रहे हैं, हक बात कर रहे हैं, ना कि उनका लहजा थोड़ा सख्त है, हर एक इंसान का होता है। उलमा को कॉल करके अपने ही भाई के ख़िलाफ़ फतवा मांगना अच्छा नहीं। यानी इनकी इस चालाकी, मक्कारी, धोखे, फ़रेब को अब अहले हदीस अवाम समझ चुकी है और इनका टोला, इंजीनियरों का टोला जो बढ़ रहा था, फैल रहा था, वो रुक गया। अब वो रुकना शुरू हो गया तो इसका दर्द तो होगा। अब ये जाहिल क्या कमेंट्स करता है, मैं आपको दूसरे स्क्रीनशॉट में दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है वो स्क्रीनशॉट। क्या कह रहा है ये, जबकि इसने शेख किफ़ायत को असल में धमकी दिया है और इनका हमेशा से रविश रही है, आज से नहीं, ये कब से, जब से ज़ुबैर अली जी से शेख किफ़ायत का मुनाज़रा चला है अपना मुहद्दिस फ़ोरम पर, तब से लेके आज तक हमेशा ये शेख किफ़ायत को धमकी देते आए हैं, परेशान करते आए हैं। और ये इसने फ़ोन भी इसीलिए किया था जिस मसले पे बहस चल रही थी कि इमाम ज़हबी ने, देखिए इसने कमेंट में ख़ुद लिखा है कि इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह के अनाना पर तेरी पिटाई हुई, जबकि ये बात इसने शेख किफ़ायत से पूछा ही नहीं कि क्या आप इस बात के कायल हैं कि सुफियान सौरी का अनाना मकबूल है, हुज्जत है, इजमा है। ये उसने ऑडियो में नहीं पूछा। अब आइए, इनका अंदाज़ जो धमकी देने का होता है, अहले हदीस उलमा को परेशान करने का होता है, वो कैसा होता है, मैं आज आपको आप इस पहलू पर रोशनी डाल रहा हूँ ताकि आप लोग इस बात को समझें कि ये इख्वानी टोला है, अहले हदीसों में घुसा है और ये ऐसे ही अहले हदीस उलमा को परेशान करते हैं। जब ये हारते हैं ना, ये हार गया क्योंकि इससे शेख किफ़ायत के नाम लेके बहुत सारे झूठ बोला, मैंने वीडियो बना के डाला, इससे जवाब नहीं बना। मैंने शेख किफ़ायत के उसूल से ही, शेख किफ़ायत की किताब से ही, अहले हदीस उलमा से ही इस पर इजमा नकल किया, इससे जवाब नहीं बना। तो ये क्या करते हैं, चर्ब ज़बानी करते हैं, जहन्नम में बुकिंग करते हैं। सही मुस्लिम की एक रिवायत, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स चर्ब ज़बानी से कोई फ़ैसला अपने हक़ में लेता है, वो याद रखे मैं उसे जहन्नम का एक टुकड़ा दे रहा हूँ। तो ये लोग जहन्नम का टुकड़ा जहन्नम बुक करने के लिए हरकतें कर रहे हैं, कब, वो भी रमज़ान में। आइए सुनिए इसने शेख किफ़ायत को फ़ोन करके क्या कहा है। शेख किफ़ायत साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम? जी, मैं मोहम्मद इमरान बोल रहा हूँ। बोलिए। ये नदीम बुरहानपुरी जो हैं, ये आपके शागिर्द हैं क्या? ये तो मैंने बहुत पहले लिख दिया कि वो हमारे शागिर्द नहीं है, लेकिन उनके बारे में आप मुझसे क्यों पूछते हैं? वो इसलिए पूछते हैं कि वो आपका नाम लेकर उम्मत को ये दर्स दे रहे हैं कि माज़ल्लाह शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह ने उम्मत को गुमराह किया और उस गुमराही की वजह ये थी। मेरा देखिए आपने, इस जाहिल, मक्कार, चालबाज ने पहले क्या कहा कि शेख किफ़ायत ये आपके शागिर्द हैं। जैसे ही उसका रद्द हुआ तो इसने बात को पलट दिया। अब ये जो झूठ बोलते हैं ना, अच्छा,
शेख किफ़ायत को फ़ोन करने की ज़रूरत क्यों आन पड़ी इसे? बात तो चल रही थी सुफियान सौरी के अनना मकबूल है पर इजमा पर, और मैं शेख किफ़ायत की किताब से हवाला दे रहा था। तो इसने शेख किफ़ायत को फ़ोन करके ये नहीं पूछा, बल्कि ये पूछता है कि तुम्हारे शागिर्द हैं, और जब उन्होंने इनकार कर दिया तो इसने फ़ौरन पलटी मारा। अब शेख ज़ुबैर का रोने रोने लगा। तो ये है इनकी चालाकी मक्कारी के दजल करके, चरब ज़बानी करके फ़ैसला अपने हक़ में लेते हैं। देखिए कैसे चालाकी कर रहा है, आइए देखिए। नाम लेते हैं तो गलत है। मैंने बहुत पहले फेसबुक पे, मेरा ऑफिशियल फेसबुक पेज है। जी जी। आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं? हाँ करता हूँ। तो व्हाट्सएप पे मुझे एक मैसेज कीजिए, मैं आपको लिंक देता हूँ। नहीं, वो तो मैं आपकी बात का यकीन कर लिया। नहीं मैं इसका झूठ पकड़ाया गया। जो सवाल इसने किया था इसका जवाब शेख बहुत पहले दे चुके हैं, और जो झूठ मेरे ताल्लुक़ से बोलते थे कि मैं ऐसा बोलता हूँ कि मैं शेख किफ़ायत का शागिर्द हूँ, ये भी झूठ था। और ये झूठा मसला, झूठा फ़र्ज़ी सवाल बनाकर पूछा करते थे। शेख ने जैसी रद्द किया तो ये समझ गया मक्कार जाहिल, क्योंकि इसको मालूम है। तो ये आया था चरब ज़बानी करने, तो फ़ौरन कैसे पलटी मारा। मैंने बाकायदा लिखा, ऐसा नहीं कि आपको बोल रहा हूँ। मैंने जो लिखा है वो पूरी दुनिया के सामने है। तो उन्हें एक बार नसीहत फरमाएं आप इस ऑडियो में। सुनिए मेरी बात सुनिए जी। इस ऑडियो में नहीं, मैं उनको कई बार कह चुका हूँ कि भाई मेरे हवाले से सब बात मत करो। जो करना है, क्या करना तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। इतना बेकार आदमी है वो। अरे मेरी बात कर रहा है वो शेख जुबैर अली सही को कहता है। इतना सुनिए, अरे मेरी बात तो सुनिए। वो शेख जुबैर अली सही को बुरा भला कहता है, और वो ये चाहता है कि हम लोग आपको बुरा भला कहें। माजूर देखिए ये धमकी दे रहा है शेख किफ़ायत को। ये क्या बोल रहा है कि वो शेख ज़ुबैर अली को बुरा भला कहता है, और हमसे कहता है कि हम शेख किफ़ायत को बुरा भला कहें। ये असल में धमकी थी। ऐसा किसी ने बोला नहीं, और कोई अहले हदीस ऐसा करता ही नहीं है। इल्मी इख्तिलाफ होगा तो कोई आलिम को धमकी नहीं देगा, लानतान नहीं करेगा। ये रविश, ये खूबी ज़ुबैर अली ज़ई के भक्तों में ही आई है, जो ज़ुबैर अली ज़ई को फॉलो करते हैं, अंधी भक्ति में मुक़ल्लिदों से बदतर बन जाते हैं कि ये फ़ौरन मुखालिफिन के उलमाओं पर भोंकने लगते हैं। अच्छा मज़े की बात तो क्या है, शेख ज़ुबैर का नाम लेके मसला पूछ रहा है, लेकिन शेख किफ़ायत ने उसको इसी में जूता मारा है, लेकिन इसकी हिम्मत नहीं हुई बोलने की। देखिए क्या जूता मारा है, सुनिए। नहीं मेरी बात तो सुनिए जी। तो मैंने उसको बहुत पहले नदीम से पूछे, क्या मैंने उसको नहीं मना किया कि शेख ज़ुबैर की तलफ़ मत की? बहुत मना किया। जब वो मेरी बात नहीं मानी तो मैंने एक बाकायदा स्टेटमेंट एक फेसबुक पे लगा दिया जी। अब जाहिर सी बात है, वो ना मेरा शागिर्द है, ना मेरा रिश्तेदार है, ना मेरे इलाके में रहता है। तो एक बार क्या हुआ, यजीद वाली एक किताब थी, तो वो बहुत मोटी किताब थी, कोई छाप नहीं रहा था। अब वो तैयार हुई, मैंने उनको दे दिया। अरे भाई वो कोई भी तैयार हो, आप तैयार हो, मैं आपको दे दूं, उसमें क्या है। तो अगर हमने किसी को किताब दे दिया, शेख किफ़ायत नहीं है, इसको जूता मारे। जितना ज़ुबैर अली ज़ई पे फतवा ले रहा था ना, शेख किफ़ायत ने इसको जूता मारे कि यजीद बिन माविया वाली किताब मैंने नदीम को दिया, और इसमें किसका पोस्टमार्टम है, इसमें किसके ख़िलाफ़ मुनाजरा है, शेख ज़ुबैर के ख़िलाफ़। इसकी ज़बान नहीं खोली, और क्या ये शेख ज़ुबैर के ख़िलाफ़ किताब छापेगा? इसकी इतनी हिम्मत है कि ये शेख किफ़ायत से किताब ले ले, और जिसमें शेख ज़ुबैर का रद्द हो, क्या छापेगा? नहीं, क्योंकि शेख ज़ुबैर को ये इतना आगे बढ़ के मतलब गुलू करते हैं कि दूसरा इमाम ज़हबी बना देते हैं। एक ने तो फेसबुक पे लिखा है कि शेख ज़ुबैर हज़रत मुआविया से ज़्यादा अफजल है, और ये बात ख़ुद शेख किफ़ायत ने नकल की है बाकायदा राइटिंग की शक्ल में। तो ये गुलू में इतना आगे बढ़ते हैं, तो इसको चाहिए था ना कि भाई वो यजीद बिन माविया वाली किताब में शेख आपने ख़ुद ज़ुबैर अली ज़ई का रद्द किए हैं, और ये बताएं कि उन्होंने अल्लाह के नबी का नाम लेकर झूठी हदीस को सही बोल दिया। तो असल में ये बात है। अच्छा एक चीज़ याद रखिए, एक बात कि शेख किफ़ायत का उसूल है, और ये तो हक़ है, उसूल नहीं हक़ है, कि जब आप पर कोई इल्ज़ाम लगता है तो आप उसका जवाब दे सकते हैं। अब मेरे पर जो इल्ज़ाम लगता है तो मैं उसका रिप्लाई देता हूँ, जवाब देता हूँ, और जब मैं अपने रिप्लाई में दलाइल दे देता हूँ तो फिर ये क्या करते हैं, ये उसको उल्टा करके बयान करते हैं कि देखो इन्होंने शेख ज़ुबैर को ऐसा बोला। अब जैसे इन्होंने मेरे पे इल्ज़ाम लगाए थे कि इसने नदीम अपने बेटे का नाम यजीद इसलिए रखा कि शेख ज़ुबैर से बुग़्ज़ में, तो मैंने बोल दिया, मैंने बोला मैंने नदीम नाम यजीद नाम तो बहुत पहले ही सोच लिया था। मैं तो जब शेख ज़ुबैर को पहचानता भी नहीं था, उनको पहचानता ही कौन था। 2012 के बाद तो उनको लोग जानने लगे। या शेख किफ़ायत से मुनाजरे में या इंजीनियर मिर्ज़ा अली ने वीडियो डाला तो इनको लग गया बुरा, इनको लग गई मिर्ची, लेकिन मैंने तो अपना दिफा किया था। अब हक बात बोलना है, इसमें कौन सी तौहीन है। तो मेरे पे इल्ज़ाम लगा दो कि शेख ज़ुबैर की वजह के बुग़्ज़ में नाम रखा, तो ये तो बहुत बड़ा झूठ है।
اب یہ جھوٹ کا میرے پہ الزام ہے، یہ میرا حق ہے، میں سینہ ٹھوک کر بولوں گا. اس کو تو شیخ کفایت بھی غلط نہیں بول سکتے، کوئی دنیا کا مفتی غلط نہیں بول سکتا. نہیں تو کوئی لکھا کے لے لے کہ کوئی ندیم پر الزام لگاتا ہے کہ ندیم نے شیخ ظفیر کے بغض میں یزید نام رکھا اپنے بیٹے کا، پھر اس کے جواب میں ندیم خان نے یہ بات بولا، تو کیا یہ گستاخی ہے؟ لیکن ان کی جرت ہمت نہیں ہے، کیونکہ ان کا مذہب باطل ہے، یہ اجماع کے منکر ہیں، محدثین کی محنت پہ پانی پھیرنے والے ہیں، صحیحین پر حملہ کرنے والے، انجینئر کے اصول والے ہیں، کہ جس پر اجماع ہے، اتفاق ہے، تو طبقات مدلسین پر ان سب کا انکار کرنے والے ہیں. تو یہ ان کا کام ہی چرب زبانی ہے. اور اس نے شیخ کفایت کو دبی زبان میں دھمکی دیا. کیا دیا؟ کہ وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ بد کلامی کریں. بھلا بتائیے، اتنا دودھ پیتا بچہ ہے کہ میں اس کو اکساؤں گا اور اہل حدیث عالم کو گالی دے گا؟ تو ذرا میں اس کو اکساتا ہوں، کیا یہ زبیر علی کو گالی دے گا؟ میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر میں تجھے کتنا اکساؤں، ان کی کتنی غلطیاں بتاؤں، تو کیا غلطیاں دیکھنے کے بعد تو زبیر علی کو گالی دے گا؟ نہیں دے گا نا. تو نے یہ بات کیسے کہا کہ ہم آپ کو گالی دیں، آپ کو برا کہیں؟ کیوں؟ اصل میں یہ دھمکی تھی، اور یہی ان کی چرب زبانی ہے. اور ان کی اسی دادا گیری اور چرب زبانی اور دھمکی سے میں ڈرا نہیں ہوں، جس کی وجہ سے یہ باولا ہو چکا ہے. اور جو اصل مسئلہ تھا سفیان الثوری کے انانا والا، کہ کیا اس پہ اجماع اتفاق ہے، وہ پوچھنا چاہیے شیخ کفایت سے. کیوں؟ کیونکہ یہ بات میں شیخ کا حوالہ دے کر بولتا ہوں نا، ان کی کتاب سے بولتا ہوں نا، ان کی کتاب شائع ہوئی ہے نا، اہل حدیث علماء نے اس کا مقدمہ لکھے ہے نا. لیکن اس کی اوقات ہمت نہیں ہے کہ اس طرف بات لے جائے. اور پھر اس کے بعد جو باتیں کیا وہ سب خلط مبحث ہے، دل کی بھڑاس نکالنا ہے. کیونکہ 2 دن میں اس کی اتنی پٹائی ہوئی ہے. اس نے جو کہا کہ میں شیخ ابو یعلا نور پوری سے سیکھا ہوں، اس پر اس کی وہ دھلائی ہوئی ہے کہ اس سے جواب نہیں بن رہا ہے. تو بیچارہ اپنی لٹی پٹی عزت بچانے کے لیے یہ ہیلے اور یہ بہانے نہ رہے. اس بات کا اس بات سے کیا لینا دینا؟ سب سے پہلی بات تو ندیم ایسا کہتا ہے یہی جھوٹ ہے، ندیم شاگرد کہتا ہے یہی جھوٹ ہے. اب جو جھوٹ بول کر چرب زبانی سے فتویٰ لے تو اس کے لیے تو جہنم کی بشارت ہے. تو یہ لوگ جہنم بک کر رہے ہیں، ہے نا. اب آگے بھی دیکھیے، اس نے صرف یہی چرب زبانی کرتا رہا ہے. سفیان الثوری کے انانا پر اجماع ہے، اتفاق ہے، اس پر کوئی بات نہیں. مطلب نہیں کہ کوئی ہمارے گھر کا ہو گیا، کوئی ہمارے پاور کراتا ہے وہ، اور یہ چاہتا ہے کہ ہم آپ کے تعلق سے چرب زبانی کریں. نہیں میری بات تو سنیے آپ، اس پر ہم کو وہ اکساتا ہے. نہیں میری بات تو سنیے. تو میں نے وہ اس کا فیس بک پہ آپ اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا. پھر سے سنیں. اور میں آپ کو دیکھوں اس میں کیا ہے. تو اگر ہم نے کسی کو کتاب دے دیا، اس سے مطلب نہیں کہ کوئی ہمارے گھر کا ہو گیا، ہماری پاور کراتا ہے وہ، اور یہ چاہتا ہے کہ ہم آپ کے تعلق سے چرب زبانی کریں. نہیں میری بات تو سنیے آپ، اس پر ہم کو وہ اکساتا ہے. نہیں میری بات تو سنیے. تو میں نے وہ فیس بک پہ آپ واٹس ایپ کیجیے، میں آپ کو دکھاتا ہوں. میں نے پوری بات جو کچھ کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، کیا نہیں، ہمارا اس سے کوئی ماشاء اللہ آپ نے اظہار کیا ہے. اور میں نے باقاعدہ ان کو ایک بار نہیں، میں کئی بار کہا، کہتے کہتے تھک گیا کہ یہ سب کام بند کرو، مت لکھو کسی کے خلاف، یہ سب غلط باتیں ہیں. لیکن اب وہ ماننے کے لیے تیار نہیں. آدمی کیا کر سکتا ہے بتائیے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ اگر ایک آدمی دیکھیں محترم ناظرین اکرام، کہیں پر بھی اس نے وہ بات کا ذکر ہی نہیں کیا کہ میرا اس کا مناظرہ سفیان الثوری کے انانا پر چل رہا ہے، اور وہ آپ کا نام لے کر بولتا ہے کہ شیخ کفایت نے کتاب میں نقل کی ہے کہ سفیان الثوری کے انانا پر اجماع ہے، حجت ہے، اتفاق ہے، اور امام ذہبی کا قول نقل کیے ہیں. اس پر کہیں اس نے بات نہیں کیا. اور کیا بولتا ہے، ماشاء اللہ آپ نے اس سے برات کا اظہار کر دیا. تو اسے کہتے ہیں کہ سوال ہو گندم، جواب دو چنا، اور اپنے آپ کو حق مان لو. اب آئیے دیکھیے، میں شیخ کفایت کے کمنٹ سے ہی بتاتا ہوں کہ ان لوگوں کا روش ہی یعنی دھمکی دینا ہے. جیسے یہ بلڈ پریشر ہائی ہو گیا تھا نا اس کا، وہ ہم کو اکساتا ہے تاکہ ہم چرب زبانی کریں آپ کے خلاف. میں آپ کو آج ہی نہیں، آج سے سالوں پہلے دلے ہوئے شیخ کفایت کے فیس بک پوسٹ سے ہی یہ بات ثابت کرتا ہوں. دیکھیے، شیخ کفایت نے فیس بک پہ یہ بات ڈال کے رکھی ہے کہ زبیر علی زئی کے فالوور، زبیر علی زئی کو دوسرے امام ذہبی سمجھنے والے کتنے شدت پسند ہوتے ہیں، متشدد ہوتے ہیں. یہ ہمیشہ سے شیخ کفایت کے دشمن بنے ہوئے ہیں، کیونکہ انہوں نے ان کا رد کیا. تو کیا لکھتے ہیں شیخ؟ کافی دنوں سے اطلاع مل رہی ہے، بلکہ بعض لوگ دھمکی آمیز لہجے میں کہہ رہے تھے کہ شیخ زبیر علی زئی کے متعلق ہماری تحریر کا جواب لکھا جا رہا ہے.
دیکھا آپ نے، شیخ کفایت خود اس بات کے قائل ہیں کہ زبیر علی زئی سے اندھی محبت کرنے والے شیخ کفایت کو دھمکیاں دیتے ہیں، اور آپ نے آڈیو میں سن لیا کہ کیسے وہ ہم کو اکساتا ہے اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا تھا۔ اصل میں یہ وہ اخوانی ٹولہ ہے جو اہل حدیث علماء کو ایسے پریشان کرتا ہے، ایسے دھمکیاں دیتا ہے۔ اہل حدیث علماء معلوم ہے یہ سب لفڑے جھگڑوں میں پڑتے نہیں ہیں، اور تو ان کو معلوم ہے کہ ایک دم سیدھے سادے ہوتے ہیں، بھولے ہوتے ہیں، ان جھمیلوں میں پڑتے نہیں ہیں، تو کیا کرو، ان کو ایسے دباؤ، دلائل سے تو یہ ہرا نہیں سکتے۔ اب شیخ کفایت کی کتاب سینے پہ ہاتھ باندھنے کی پاکستان سے چھپی ہے، احتسام الہی ظہیر نے چھاپے ہیں، احسان الہی ظہیر شہید کے بھائی نے، اور اہل حدیث علماء کے ہندوستان پاکستان علماء نے بڑے بڑوں نے مقدمہ لکھے ہیں، اور اس میں بات ثابت کی ہے کہ سفیان الثوری کے آنانا مقبول ہونے پر اجماع امام ذہبی کا قول نقل کیے ہیں۔ اس پر اس ٹولے کی کسی میں بھی جرت ہمت نہیں ہے جو شیخ کفایت سے بات کر لے اور یہ حوالہ دے کہ ندیم یہ حوالہ دیتا ہے، آپ اس کا رد کر کے بتاؤ، آپ رد کر دو کہ ندیم نے آپ کا نام لے کر یہ بات کہا ہے کہ شیخ کفایت نے بات کہی ہے، آپ اس سے برات کا اظہار کرو۔ یہ مر جائیں گے کیونکہ ان کی اوقات نہیں ہے علمی کلام کرنے کی، علمی بات کرنے کی، یہ ایسی دھوکے جھانسے دیں گے، اور ان کے دھوکے جھانسوں کو ایک بار پھر وہ کمنٹ پڑھا کے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو اہل حدیث عوام سمجھنے میں لگی ہے کہ دیکھیے جنید بھائی نے باقاعدہ ان کی بات کو سمجھ لیا ہے کہ آپ لوگ ندیم بھائی پر کیچڑ اچھال رہے ہیں۔ ایک بہت بڑا جوتا انہی کے اسی لنک پر جا کے بھائی نے مارا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارے اس اہل حدیث بھائی کے حوصلے جگر اور شوق کو بڑھائے، اور ایسے ہی اہل حدیث نڈر پیدا کرے، ڈرپوک اہل حدیث نہ ہوں۔ ڈرپوک مومن سے بہتر طاقتور مومن اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، تو ڈرپوک اہل حدیث نہ ہو۔ ان انجینئر کے ٹولے سے ڈرنے کی، خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان اجماع کے منکروں سے، ان محدثین کی محنت پر پانی پھیرنے والے انجینئر کے ٹولے سے، صحیحین پر حملہ کرنے والے ٹولے سے ڈرنے کی، خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈرنا ہے اللہ سے ڈرو، اور علمی رد ہونا چاہیے۔ جب علمی رد سے ذات پر حملہ نہیں ہوتا تو جب میں علمی رد کرتا ہوں تو ذات پہ حملہ کیسے ہو جاتا ہے؟ وہ ہمیں اکساتا ہے ہمارا بلڈ پریشر بڑھا دیتا ہے تم نے محدثین کی محنت پہ پانی پھیرا ہے، تم نے اجماع کا انکار کیا ہے، تم نے اہل حدیث کو بدنام کیا ہے، تمہارا بلڈ پریشر بڑھنا حق ہے اور بڑھتا رہے گا انشاءاللہ۔ تمہاری میں جرت ہمت ہو، تم شیخ کفایت کو فون کرو، ندیم کا نام لے کر بولو کہ ندیم بولتا ہے کہ سفیان الثوری کے انانا پر اجماع ہے، اتفاق ہے، شیخ کفایت ایسا بولتے ہیں، تم برات کا اظہار کر کے بتاؤ۔ لیکن آپ دیکھیں گے ان کی اوقات ہمت نہیں ہے۔ کیونکہ شیخ کفایت نے تو باقاعدہ کتاب لکھی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ رب العالمین سے انجینئر ٹولے سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔